मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम लोग सब गुनाह छोड़ दो, कोई भी गुनाह ना करे, अल्लाह इस कौम को ख़त्म कर देगा। अगर दुनिया में सारे मुसलमान सब ठीक हो जाएं, सारे लोग मुसलमान हो जाएं और सब ठीक सब नेक बन जाएं, तो अल्लाह सबको क्या कर देगा? मार देगा। और ऐसे लोग पैदा करेगा जो गुनाह करें और फिर अल्लाह से तौबा करें। अब मैंने ये हदीस नहीं सुनाई आज, मैंने कहा इससे गुनाहों पर क्या होंगे? लोग जरी हो जाएंगे, क्योंकि अब तो ऐसे ही गुनाह कर रहे हैं। कहेगा अच्छा अल्लाह को गुनाह इतने पसंद हैं कि नेक आदमी को तो अल्लाह वैसे ही मार दें। भाई अगर अल्लाह को गुनाह पसंद होते तो अल्लाह गुनाहगारों को जहन्नम में डालता है? भाई ये असल में तौबा की फजीलत पर है, ये गुनाह छुड़वाने के लिए है। क्योंकि गुनाह तो कोई ना कोई किसी ना किसी दर्जे में कर ही रहा होता है ना, तो उनको तसल्ली दी जा रही है कि भाई तौबा इतनी बड़ी नेकी है कि अल्लाह को इस जमीन पर तौबा वाली नेकी भी चाहिए। समझ आ रही है बात? तो अगर किसी से गुनाह हो गया तो मायूस ना हो, तौबा करके तौबा वाली नेकी का ऑप्शन उसके पास है। और ये नेकी अल्लाह को इतनी महबूब है कि दुनिया में अगर ये नेकी खत्म हो गई, तौबा वाली नेकी, तो अल्लाह को ऐसे लोग पसंद है ही नहीं। अल्लाह तो चाहते हैं कि गिड़गिड़ाओ मेरे सामने ताकि मुझे माफ करने में मजा भी तो आए ना। रहमत तो जब ही जाहिर होगी जब तुम्हारी हरकतों की वजह से जहन्नम वाजिब हो चुकी थी, मगर मैं अपनी रहमत से उसको माफ कर दूं तो मजा आता है मुझे माफ करने में। वो माफ करने का मजा जब आएगा जब गलती भी तो हो तुमसे। गलती नहीं हो रही, सारे नेक नीट क्लीन बोलेंगे अल्लाह हम तो इतने अच्छे थे, हमें तो ऐसी जन्नत में भेज। क्या ख्याल है भाई? बाप रहमदिल है, क्या मतलब? बेटे से गलतियां होती हैं, इग्नोर करता है, तब बेटा तारीफ करेगा यार मेरा अब्बा बहुत अच्छा है। अगर आप सुबह शाम अब्बा अब्बा करते रहते हो, हर वक्त अब्बा की खिदमत में, अब्बा के पाँव दबा रहे हो, अब्बा की शलवार इस्त्री कर रहे हो, अब्बा की कमीज़ इस्त्री कर रहे हो, अब्बा की पगड़ी इस्त्री, अगर पगड़ी पहनते हैं, आजकल के अब्बा पगड़ियाँ कहाँ पहनते हैं, तो पैंट इस्त्री की आपने अब्बा की, सारा ख्याल हर वक्त अब्बा मेरे अब्बा मेरे अब्बा। तो अब्बा ने भी आपसे ज़रा तमीज़ से बात कर ली, मेरा बेटा बहुत अच्छा, तो आप बोलोगे भाई हम भी अब्बा के साथ इतने अच्छे हैं तो अब्बा भी हमारे साथ ज़ाहिर अच्छा ही। आजकल कौन अब्बा के साथ अच्छा होता है? तो मैं जब इतना अच्छा हूँ तो अब्बा का इतना हक तो बनता है कि हमें भी अब्बा अप्रिशिएट करें। लेकिन आप नालायक, और बाप हर जगह आपके आगे आके खड़ा होता है, कह रहा है भाई नालायक है लेकिन है तो अपना ही ना। क्या ख्याल? फिर आप में अगर गैरत होगी तो आप बाप से मोहब्बत करोगे, यार अब्बा ने मेरी बड़ी बड़ी गलतियों को माफ़ किया, आज मैं अगर इस स्टेज पे पहुंचा हूं तो मेरी गलतियों पे अब्बा ने पर्दा भी डाला है, मुझे लोगों के सामने जलील भी नहीं किया। जब लोगों के साथ आता हूं तो तारीफ़ करते हैं मेरा बड़ा होनहार बेटा है, हालांकि मुझे पता है मैं कैसा हूं। एक वक्त आएगा आपका दिल अब्बा के लिए पिघल जाएगा। तो अल्लाह पता है क्या चाहते हैं बंदों से? अल्लाह कहते हैं यार नमाज भी पढ़ो, रोज़ा भी रखो, सब कुछ है, लेकिन पहले मोहब्बत तो करो। ये खुश्क नमाजें नहीं चाहिए अल्लाह को, ये खुश्क रोज़े नहीं चाहिए। अल्लाह को चाहिए अल्लाह की मोहब्बत में धड़कने वाला दिल। वो दिल जब ही धड़कता है जब इंसान से अगर गुनाह हो जाए और उसे पता है मेरे लिए जहन्नम की आग है, गुनाह है, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, अल्लाह से गिड़गिड़ाता है अल्लाह माफ़ कर दे माफ कर दे, तो अल्लाह को इतना मजा आता है कि भाई सजा बनती थी मगर मैं क्या कर रहा हूं? माफ कर रहा हूं इसको। तो ये शान जब ही जाहिर होगी जब गुनाह भी तो हो। कैसी प्यारी हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब किसी बंदे से गुनाह होता है तो वो अल्लाह के वो आता है तौबा करने के लिए। ये कल पढ़ूंगा रियाजुस सालिमीन ना, अगला कल वाला नंबर इस हदीस का है। तो वो जब आता है अल्लाह के सामने तौबा करता है कि अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहते हैं देखो ए फरिश्तों, इस बंदे से गुनाह हुआ, बहुत सौ से गुनाह होते हैं, इससे भी हुआ, बहुत से मेरे पास माफ़ी मांगने नहीं आए, ये आया है। क्यों? इसलिए कि इसको पता है इन्ना लहू रब्बन, इसका एक रब है जो इस गुनाह पर इसको सज़ा भी दे सकता है और इस गुनाह को माफ़ भी कर सकता है, इसको पता है। ये इस जज्बे से आया है, वरना ये भी ना आता तो क्या हो जाता? कोई सज़ा थोड़ी मिलती है फ़ौरन। भाई गुनाह पे फ़ौरन शराबी भी घूम रहे हैं, कोई फ़ौरन सज़ा मिलती है?
چور بھی گھوم رہے ہیں, ڈاکو بھی گھوم رہے ہیں, قاتل بھی گھوم رہے ہیں, ماں باپ کے نافرمان, بلکہ زیادہ ترقی کر رہے ہوتے ہیں. کتنے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے کتنے لوگ ہیں گناہ ہوتے ہیں, یا تو فوراً سزا مل رہی ہوتی نا, پھر تو سارے آ جاتے ہیں, سب کو پتہ ہے اب سزا ملنے والی ہے, سب گرفتاریاں دے رہے ہوتے اللہ کے پاس آ کے, اللہ مار دے, اللہ سزا دے دے. لیکن اللہ کو دیکھا ہم میں سے کسی نے نہیں ہے, اور گناہ پہ دنیا میں کوئی سزا بھی نہیں مل رہی ہوتی, ٹھیک ہے نا. تو اللہ فرماتے ہیں اس کو پتہ ہے کہ سزا میرا رب مجھے دے گا, وہ قدرت رکھتا ہے, اور اس سے بڑی بات یہ کہ معاف بھی وہی کر سکتا ہے. جرم اس کا کیا تو معافی بھی کس کے ہاتھ میں ہے, اس کے ہاتھ. لا ملجا ولا منجا منک الا الیک, حدیث میں دعا سکھائی ہے, اے اللہ تجھ سے بھاگنے کی جگہ بھی تیرے پاس ہی ہے. یعنی دیکھو کسی ڈاکو سے بچ کے بھاگو تو تھانے میں چلے جاؤ, علاقے کے ناظم کے پاس چلے جاؤ, لیکن اگر ڈاکو بہت طاقتور ہے تو آپ کو پتا ہے میں کہیں بھی بچ کے نہیں بھاگ سکتا, اب تو میرے لیے موت ہے. تو اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر مہربان ہے, لیکن اللہ تعالیٰ سزا بھی دیتا ہے. اس نے بتایا کہ میں نے قوم عاد قوم سمود کو تباہ کر دیا, فرعون کو دریا میں غرق کر دیا, اور جہنم کی آگ بنائی اس نے. لیکن اللہ تعالیٰ جب دشمنی پہ آئے تو وہ ایسا ہے کہ اس سے آپ بھاگ نہیں سکتے, تو اب اسی کے پاس آگے آپ کو اسی کے پاؤں میں گرنا پڑے گا. تو اللہ کا معاملہ بھی ایسا ہے کہ حدیث میں آتا ہے جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اب اس کے پاس آپشن کیا ہے, اللہ سے بچ کے جانا کس کے پاس ہے, اللہ ہی کو منانا ہے کہ اللہ تجھے ستایا تو اب تو ہی معاف کر سکتا ہے. تو اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آتی, گناہ کرنا پسند نہیں آتا, اللہ کو غضب آتا ہے اس پہ, گناہ سے پلٹنا پسند آتا ہے. اب اس نیت سے کوئی گناہ کرے کہ میں پہلے گناہ کروں گا تاکہ پلٹ کے اللہ کو راضی کروں, تو وہ بیوقوف ہے. بھائی اس کی مثال علماء یہ دیتے ہیں کہ جب آپ کا زخم بھرتا ہے تو والدین خوش ہوتے ہیں نا, آپ بھی خوش ہوتے ہو, لیکن آپ اس نیت سے زخمی کرو اپنے آپ کو دوبارہ کہ پہلی دفعہ جب مجھے زخم ہوا تھا تو جب میں ٹھیک ہوا تھا تو بڑی خوشی ہوئی تھی, اب میں دوبارہ اپنے ہاتھ کاٹتا ہوں تاکہ میں ٹھیک ہوں تو مجھے خوشی ہو. تو یہ پرلے درجے کا بیوقوف ہے, حماقت. ابے بھائی تو پہلے سے ٹھیک ہے تو خراب کیوں کر رہے اپنے آپ کو. تو اسی طرح علماء کہتے ہیں گناہ ہو گیا تو توبہ کرو, توبہ کی نیت سے گناہ کرنا یہ پرلے درجے کی حماقت اور بیوقوفی ہے. اس کے بہت نقصانات ہیں, وہ نقصانات کیا ہیں ایک الگ ٹاپک ہے. تو اللہ کو توبہ اتنی پسند, حدیث میں آتا ہے جب توبہ کرتے ہیں اللہ کہتے ہیں دیکھو اس کو پتہ ہے کہ میں ہوں معاف کرنے والا, تو اللہ کیا کرتے ہیں, معاف کرتے ہیں. فرشتوں سے کہتے ہیں گواہ رہو. نبی نے فرمایا پھر دوبارہ اس سے غلطی ہو جاتی ہے, اب یہ پھر پریشان ہوتا ہے, یار میں نے تو اللہ سے معاہدہ کیا تھا اب نہیں کروں گا, اب دوبارہ ہو گیا. تو یہ پھر اللہ کے پاس آتا ہے, اللہ معاف کر دے. تو اللہ کہتے ہیں دیکھو دوبارہ غلطی ہوئی ہے, اب یہ پہلے سے بھی بڑا جرم ہے, ایک تو گناہ, اوپر سے اللہ سے کیا ہوا ایگریمنٹ توڑا اس نے, لیکن اس کو پتہ ہے اس گناہ پر بھی سزا دے گا کون, اللہ, اور معاف کون کر سکتا ہے, اللہ. تو اس جذبے سے دوبارہ معافی مانگ رہا ہے, بار بار آتا ہے, بار بار معافی مانگتا ہے. اللہ ہر دفعہ فرشتوں کو یہ کہہ کے معاف کرتے ہیں اس نے نہ مجھے دیکھا نہ میرے عذاب کو دیکھا. اس گڑگڑانے کو اللہ پسند کرتے ہیں. تو اس لیے حدیث میں آتا ہے سارے اگر نیک پرہیزگار بن جائیں اللہ سب کو ختم کرے گا, ایسے لوگ پیدا کرے گا جو غلطی کریں اور پھر اللہ سے توبہ کریں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ غلطیاں, کیونکہ ہم میں سے ہر شخص بہت سی غلطیاں کر چکا ہے, اب آپ کو نئی غلطی جو ہے نا معاشرے میں جو ہے وہ اس کا تعارف کروانے کی ضرورت نہیں ہے. تو توبہ کی ترغیب ہے, یہ غلطیاں کرنے کی ترغیب, اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے ڈیفائن کیا ہے, اس انداز سے سمجھایا ہے تاکہ توبہ کی, ورنہ ایسا ہوگا نہیں. تو یہ توبہ کی اتنی بڑی فضیلت ہے. اب اگر آپ ادھوری حدیث سنیں گے نا تو فوراً لوگوں کا ذہن کہاں جاتا ہے, گناہ کی طرف, کہ یار گناہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے. بھائی گناہ بہت بری چیز ہے, قتل پر کتنی شدید وعیدیں, نماز قضا کرنے پر. زنا اللہ کو اگر پسند ہوتا تو اللہ یہ کہتے کہ زانی کو چوک میں کھڑا کر کے 100 کوڑے مارو. اللہ تو ستار ہے نا, گناہوں پہ پردہ ڈالنے والا, لیکن زانی کا جرم گواہوں سے ثابت ہو گیا, اللہ کہتے ہیں نا نا نا, چوک پہ لا کے اس کو 100 کوڑے مارو. شادی شدہ تو سنسار کر دو, پتھروں سے مار کے ہلاک کر دو. اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کو گناہ پہ ذرا بھی خوشی نہیں ہوتی, گناہ سے توبہ پہ خوشی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کو.